एहसन इकबाल लंदन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पहुंचे और वहां फिर क्या मामलात पेश हुए ये हम आपके सामने रखेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिजनेसमैनों से जो बातचीत की है उन्होंने क्या कहा ये भी हम आपके सामने रखते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने ईरान की आला क़यादत जो है उनको ख़त लिख दिया है। वो क्या मामला है, क्या ख़त है, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा चेयरमैन सेनेट ने जो यानी एजाज चौधरी के हवाले से गुज़श्ता यानी 3 जनवरी मेरा ख़्याल है कि वो एक नोटिस यानी प्रोटेक्शन आर्डर निकाला था, उस पर अमल दरामद नहीं हुआ तो उस पर एहतजाजन सफरजा गिलानी वो नहीं सेनेट में बैठ रहे थे और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के 2 इजलास उन्होंने चलाए। और उसके बाद क्या मामलात हैं ये भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा सऊदीया जाने का प्रोग्राम डोनाल्ड ट्रंप का तय हो गया है। किन शराइत पे तय हुआ, कैसे राज़ी हुए, ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, सबसे पहले एहसन इकबाल लंदन यूनिवर्सिटी बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में वो पहुंचे हैं और वहाँ क्या हुआ कि एक नौजवान स्टूडेंट जो है जो स्पीच की है उन्होंने सारे मामलात खोल कर एहसन इकबाल के सामने रख दिए कि आप लोगों ने 200 मुकदमात इमरान खान पर किए हैं, उसके अलावा आपने मैंडेट चोरी किया है। यानी कि ये वो सारी स्पीच उसने की और एहसन इकबाल जो हैं वो शर्मिंदगी के साथ थोड़ा थोड़ा मुस्कुराते रहे और वो स्पीच सुनते रहे। साथ जो यानी कि बैरून मुल्क के जो यानी गोरे थे वो साथ बैठे हुए थे और वो भी मुस्कुराते रहे और महजूज होते रहे। तो नाजरीन, ये जो है ये एहसन इकबाल के लिए शर्मिंदगी का बायस बात नहीं है, ये हमारे सब के लिए शर्मिंदगी है कि हमारी बैरून मुल्क दुनिया में क्या मैसेज गया है और दुनिया के लोग हमें किस तरीके से जानते हैं। यहाँ तक कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के बच्चों में पाकिस्तान का इमेज क्या है वो सारा मामलात सामने आ चुके हैं। ये बायस शर्मिंदगी और बायस निदामत है। और इसके बाद आते हैं शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने सरमाएदारों को तलब करके उनके साथ यानी मुज़ाकरात और गुफ्तगू की है और उनका जो मेन एजेंडा था वो उनको यानी कि सरमाएदारों को राज़ी करने का ये था कि आप सरमायादारी पहले आप शुरू करें पाकिस्तान में, जब आपको लोग देखेंगे तो फिर ही यानी कि दूसरे लोग भी आएंगे। ये यानी शहबाज शरीफ का कहना था और उन्होंने कहा कि मैं हफ्ते में 2 बार जो है वो सरमाएदारों से मीटिंग किया करूँगा। ये यानी मुमकिन बात नहीं है कि हफ्ते में 2 बार हो। बहरहाल ये है कि वो सरमाएदारों को उन्होंने मुतमईन करने की कोशिश की और उन्होंने कहा कि मैं आपकी शिकायत भी सुना करूँगा और हफ्ते में 2 बार कोशिश करूँगा कि आपसे बातचीत करूँ। तो ये मामला है यानी जो अपने शहबाज शरीफ साहब हैं, हमारे वज़ीर आज़म हैं, उनका। और उसके बाद आ जाते हैं नाजरीन डोनाल्ड ट्रंप, उनके मामले पर। और उन्होंने ईरान को ख़त लिख दिया है कि जौहरी तनसीबात यानी ये जौहरी मामलात पर कि वो कहते हैं कि वो यानी कि एक और जौहरी हथियार जो बनाने लग जाए तो ये हमें गवारा नहीं है कि
اور نیا یعنی کہ ملک جو ہے وہ ہتھیار بنانا شروع کر دے، یہ ہمیں گوارا نہیں ہے۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ پھر انہوں نے تعریف بھی کی کہ بڑے عظیم لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، اور امید ہے کہ یعنی کہ ان سے مذاکرات جو ہیں وہ ہو جائیں گے۔ اگر انہوں نے کہا مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو ہمیں جو ہے دوسرے امور پر غور کرنا پڑے گا۔ تو یہ یعنی ٹرمپ کی طرف سے یعنی کہ جو خط لکھا گیا ہے، وہ خط انہوں نے ان کے روحانی پیشوا جو ہیں آیت اللہ خامنئی ان کو یعنی کہ لکھا ہے، مگر وہاں کی جو حکومت ہے ان کی جانب سے جو پیغام آیا ہے وہ تاحال گزشتہ روز تک تو یہ خبریں تھیں۔ اب جس ٹائم میں یہ ولاگ یعنی کہ ریکارڈ کر رہا ہوں تو پتہ نہیں ہے کہ اب کیا صورتحال ہے کہ خط ملا ہے کہ نہیں۔ تو انہوں نے کل تک جو تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ خط جو ہے وہ نہیں ملا۔ تو یعنی یہ صورتحال ایران کی جانب سے ہے۔ تو اس سے پہلے یعنی MBS محمد بن سلیمان جو ہیں ان کو سرمایہ داری کے لیے ٹرمپ نے سرعام ایک اسپیچ کرتے ہوئے کہا تھا کہ آپ جو سرمایہ داری کر رہے ہیں یہ ہمیں اتنی قابل قبول نہیں، آپ ٹریلین میں یعنی کہ سرمایہ کاری کریں ہماری کمپنیوں میں۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ میں دورہ سعودی عرب کا کروں گا۔ تو اب وہ محمد بن سلمان جو ہیں وہ راضی ہو گئے ہیں، اور انہوں نے ٹریلین میں یعنی کہ سرمایہ کاری کرنے کا جو ہے وہ عندیہ دے دیا ہے، اور رضامندانہ یعنی انہوں نے راضی ہو گئے ہیں۔ تو وہ محمد بن سلمان نے جو ہے وہ رضاکارانہ طور پر ہاں کر دی ہے۔ تو اس پر وہ اب جو ہے ٹرمپ جو ہیں وہ اب دورے کے لیے وہ راضی ہو گئے ہیں۔ تو یہ سعودی عرب کے حوالے سے خبر تھی، اور آئندہ چند روز میں یا ایک ماہ کے اندر یا 1.5 ماہ کے اندر یعنی سعودیہ کا دورہ ٹرمپ کی جانب سے متوقع ہے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین، PTI کے ساتھ جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ ان کی بہنوں کی، عمران خان کی بہنوں کی ملاقات ہوئی تھی، سلیمان اکرم راجہ کی ملاقات بھی ہوئی تھی۔ اس سے بعد میں جو جنید اکبر اور یعنی دوسرے لوگ جو تھے، اسد قیصر، یعنی یہ جو لوگ تھے، ان کی ملاقات جو ہے گزشتہ روز نہیں کرائی گئی، جس پر وہ برہم تھے، اور انہوں نے پھر جیل کے باہر اسپیچ بھی کی۔ تو یہ صورتحال جاری رہتی ہے کہ کچھ کی ملاقات کرا دی جاتی ہے، کچھ کی نہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو 25 لوگ ہیں ان کے اوپر یعنی یہ جو سوشل میڈیا پر پوسٹ ہیں اس کے حوالے سے JIT نے ان کو طلب کر رکھا تھا، 25 افراد PTI کے، ان میں سے گوہر ایوب اور 2-3 اور جو پیش ہوئے JIT میں۔ عالیہ حمزہ نے اپنا وکیل پیش کیا۔ ادھر جو ہے تقریباً بتایا گیا ہے مبینہ طور پر کہ 5 گھنٹے تک ان سے سوالات کیے گئے، فنانسنگ کے حوالے سے بھی سوالات کیے گئے، اور ان کو یہ پوسٹ وغیرہ جو ہیں یعنی اداروں کے خلاف، پاکستان کے خلاف، حساس اداروں کے خلاف، یہ سب پوسٹ ان کو دکھائی گئی اور ان سے سوالات کیے گئے۔ تو یہ سلسلہ 5 گھنٹے تک جاری رہا۔ اس کے علاوہ پھر دوبارہ آئندہ جو ہے وہ پیشی دوبارہ جو ہے اس پر سب کو یعنی باقاعدہ خود پیش ہونے کے لیے کہا گیا ہے۔ تو یہ دوبارہ تو یہ یعنی کہ یہ ان کے PTI کے حوالے سے خبر تھی۔